जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करते हैं। आगाज में सबसे पहले आपको खबर देते हैं कि कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं। महकमा SNDG ने नोटिफिकेशन भी इस हवाले से जारी कर दिया है, तो आपको अपडेट कर रहे हैं। कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं। महकमा SNDG ने नोटिफिकेशन भी इस हवाले से जारी कर दिया है। अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं। महकमा SNDG ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है, तो आपको बताते चलें कि कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल अब एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं और अपने ओहदे का चार्ज भी वो जल्द ही संभाल लेंगे। कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं। महकमा SNDG ने नोटिफिकेशन भी इस हवाले से जारी कर दिया है। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं। महकमा SNDG ने नोटिफिकेशन भी इस हवाले से जारी कर दिया है, तो आपको बता रहे हैं अहम खबर के हवाले से कि कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब तैनात कर दिए हैं। महकमा SNDG ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं और अपने ओहदे का चार्ज भी जल्द ही संभाल लेंगे। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के क़याम में बड़ी पेशरफ्त। 504 कैनाल और 19 सेक्रेटेरिएट के क़याम के लिए मुंतकिल कर दी गई। मुल्तान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की एराजी पर सेक्रेटेरिएट की तामीर होगी। स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के पास सिर्फ 80 कैनाल एराजी बच गई। मुल्तान में स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की तामीर का मंसूबा मुकम्मल तौर पर खत्म हो गया। मिट्टी तिल रोड पर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की तामीर के लिए स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के नाम मुंतकिल की गई अराजी हुकूमत पंजाब ने वापस ले ली। हुकूमत पंजाब के सेक्रेटरी कॉलोनीज डिपार्टमेंट ने डिप्टी कमिश्नर मुल्तान को रेवेन्यू रिकॉर्ड में तब्दीली के लिए मरासला भिजवाया है। मौजा दराना लंगाना में स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए मुख्तस 584 किनाल 19 मरले अराजी में से स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के पास सिर्फ 80 किनाल जगह बच गई है। मट्टी तिल रोड पर 504 किनाल और 19 मरले अराजी जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के कयाम के लिए हुकूमत पंजाब को मुंतकिल कर दी गई है। मरासले के मुताबिक रेवेन्यू रिकॉर्ड में अराजी मुंतकली पर किसी किस्म की फीस आयद नहीं होगी। हुकूमत पंजाब को ये अराजी सिर्फ जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट की इमारत के लिए मुंतकिल की गई। 3 साल में मंसूबा शुरू न किए जाने पर ये अराजी वापस रेवेन्यू बोर्ड को मुंतकिल हो जाएगी। वजीर आला के शहर डेरा गाजी खान में सीवरेज और सफाई के बढ़ते मसाइल। कमिश्नर का जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। कमिश्नर का शहरी मसाइल पर इजहार बरहमी। सीवरेज मसाइल के हल के लिए 40 करोड़ की मंजूरी दी। कमिश्नर साजिद जफरडाल की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें डिप्टी कमिश्नर ताहिर फरूक ने शिरकत की। इजलास में कॉर्पोरेशन की मशीनरी और अखराजात का ऑडिट करवाने का फैसला किया गया। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को इजहार नाराजगी का लेटर भी जारी कर दिया गया। सीवरेज लाइन्स की सफाई और बहाली के लिए मजीद 60 सेवरमैन की भर्ती के लिए सिफारिशात अरसाल कर दी गयी। कमिश्नर साजिद जफरडाल ने कहा कि सीवरेज के मुस्तकिल हल के लिए वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान अहमद खान बुज़दार ने 40 करोड़ रुपए के मंसूबे की असूली मंजूरी दे दी। अब मरहलावार पैकेजेस पर काम किया जाएगा। कमिश्नर साजिद जफरडाल ने कहा कि कॉर्पोरेशन के नादहिंदगान के खिलाफ भी मौसर क्रैकडाउन किया जाएगा। गैर कानूनी हाउसिंग कॉलोनियों के खिलाफ कार्रवाई का सिलसिला मजीद तेज किया जाएगा। कमिश्नर ने कहा कि कारोबारी मराकज और घरों की तमीराती नक्शे की मंजूरी के तरीकेकार को आसान बनाने के साथ बाकायदा टाइमलाइंस पर अमल दरामद करवाया जाएगा। गैर जरूरी ताखीर पर जिम्मेदारों के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। डिप्टी कमिश्नर ताहिर फरूक ने कहा कि अरकान असम्बली और अवाम के ताउन से अवामी मसाइल हल किए जाएंगे। 2 माह के अंदर सफाई के मसाइल बड़ी हद तक हल हो जाएंगे। माहाना रिकवरी 4 करोड़, अखराजात 12 करोड़ से भी ज्यादा। मुल्तान वासा का माली खसारा शिद्दत इख्तियार कर गया। मुलाजमीन की तनख्वाहें और बिजली के बिलों की अदायगी सबसे बड़ा मसला बन गई। वासा मुल्तान मैपको का 61 करोड़ रुपए का नादहिंदा निकला। मुल्तान शदीद तरीन माली बहरान का शिकार है। मुलाजिमीन को तनख्वाहों और बिजली के बिलों की अदायगी सबसे बड़ा मसला बन गई। वासा की माहाना रिकवरी सिर्फ 4 करोड़ रुपए तक महदूद हो गई। वासा के माहाना अखराजात 12 करोड़ रुपए से तजावुज कर गए। वासा ने बिजली के बिलों की मद में मैपको को 61 करोड़ रुपए के बकायाजात अदा करना है। बिलों की अदम अदायगी पर मैपको ने 30 सितंबर से वासा के तमाम कनेक्शन मुनक़ता करने की वार्निंग दे दी है। तर्जुमान के मुताबिक मैपको की तरफ से वासा को इजाफी बिल भिजवाए गए। वासा ने मैपको के 36 करोड़ रुपए के बिजली के बिलों की मद में अदा करना है।
اور سرگودا میں گنگا الٹی بہنے لگی، بل دینے والے ہی غیر قانونی 30,000 سے زائد صارفین کا بل بھی ادا کریں گے۔ انتظامیہ نے کارروائی کرنے کی بجائے بل ادا کرنے والوں کے بلوں میں ہی 100% اضافہ کر دیا۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن انتظامیہ نے غیر قانونی کنیکشن کے خلاف کارروائی کی بجائے بل دینے والے صارفین کے بل 100% بڑھا دیے۔ بل میں اضافہ بغیر کسی منظوری اور نوٹیفکیشن کے غیر قانونی طور پر کیا گیا۔ صارفین بلوں کی درستگی کے لیے دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور ہو گئے۔ بلدیہ میں بل ڈپارٹمنٹ کے حکام کے مطابق بل کمپیوٹر کی غلطی سے آئے، اب یہ لاہور سے درست ہوں گے۔ سرگودا میں میٹروپولیٹن کارپوریشن کی حدود میں پانی کے 30,000 سے زائد غیر قانونی کنیکشنوں کی بھرمار ہے، مگر ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن ڈاکٹر فرا مسعود کی جانب سے غیر قانونی کنیکشن کو ریگولائز کروانے کے لیے تھرڈ پارٹی سروے کروانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ملتان میں قومی ذکریہ کانفرنس کے اختتامی نشست سے خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر اور ہندوستان میں مسلمانوں پر بے انتہا مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کشمیریوں کو جلد آزادی عطا فرمائے۔ رپورٹ کریں گے امجد ملک۔ حضرت بہاؤالدین ذکریہ رحمۃ اللہ علیہ کے 781ویں عرس مبارک کے موقع پر قومی ذکریہ کانفرنس منعقد کی گئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اختتامی نشست سے خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہزاروں زائرین دیکھ کر بہت خوشی ہوئی، لیکن بھارت کے صوبہ راجستھان سے زائرین ملتان نہیں آ سکے۔ اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر اور بھارت کے مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ کشمیریوں کو جلد آزادی عطا فرمائے۔ اور ہندوستان کے مسلمان آج کل ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، مختلف قوانین کے ذریعے ان سے امتیازی سلوک برتا جا رہا ہے۔ جو کچھ آپ نے دیکھا ہے، جو ہندوتوا سوچ آج مسلط کی گئی ہے دلی کی سرکار نے، بی جے پی کی سرکار نے، یا رب العالمین ہندوستان کے مسلمانوں کو اس سے محفوظ فرما۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا مزید کہنا تھا کہ کورونا کو جلد قابو کر لیا گیا، اس کی وجہ سے عرس بھی ممکن ہوا۔ اللہ پاک دنیا کو اس وبا سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان میں حالات قدرے بہتر ہوتے چلے گئے اور یہ محفل ممکن ہو سکی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وبا سے پوری دنیا کو نجات عطا فرمائے۔ اختتامی دعا میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ درگاہوں سے ہمیشہ امن اور محبت کا پیغام ملا۔ اللہ تعالیٰ لوگوں کی حاضری قبول فرمائے اور آسمانوں کو اسی طرح آباد رکھے۔ کیمرامین مجاہد سلطان کے ساتھ امجد ملک، ملتان۔ ملتان میں حضرت بہاؤالدین ذکریہ کا 781واں عرس اختتام پذیر ہو گیا۔ آخری روز قومی ذکریہ کانفرنس کے اختتامی نشست ہوئی، علماء کرام اور مشائخ نے خطاب کیا۔ عظیم روحانی پیشوا حضرت بہاؤالدین ذکریہ رحمۃ اللہ علیہ کا 781واں عرس اختتام پذیر ہو گیا۔ آخری روز قومی ذکریہ کانفرنس کی اختتامی نشست ہوئی۔ ملک بھر سے علماء کرام مشائخ نے شرکت کی اور کلام پیش کیے۔ تعلیم بھی کرتے ہیں، تلقین بھی کرتے ہیں، ہدایت بھی کرتے ہیں اور اس پر لے کر بھی چلتے ہیں کہ جب ان تعلیمات پر پوری طرح سے عمل کیا جائے تو پھر اللہ تعالیٰ جنت میں خوبصورت محل عطا فرماتا۔ سجادہ نشین دربار سندر شری پیر حبیب الرحمان عرفانی کا کہنا تھا کہ درگاہ ہمیشہ محبت کا پیغام دیتی ہیں۔ ہزاروں زائرین اس بات کی عکاسی کرتے ہیں۔ رب کا وعدہ ہے کہ اگر تم سچے دل سے توبہ کر لو تو پھر تم اپنی مراد کو پا جاؤ گے اور تمہیں وہ دین اور دنیا کی نعمتیں مل جائیں گی جو تم نے بظاہر ٹھکرا دی ہیں۔ اختتامی نشست سے خطاب کرتے ہوئے علماء کرام و مشائخ کا کہنا تھا کہ اسلام دشمن عناصر کبھی اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے، ولیوں کی درگاہوں سے لوگ فیض پا جاتے ہیں۔ قومی ذکریہ کانفرنس کی اختتامی نشست میں خانقاہ دارالنعمت طلحہ حسین پیرزادہ، مظہر سعید کاظمی، سجادہ نشین دیوان مسعود چشتی، ایم این اے زین قریشی، چیف ویب قومی اسمبلی ملک عامر ڈوگر، ایم پی اے واصف راج جاوید اختر انصاری، رکن صوبائی اسمبلی ندیم قریشی، ڈپٹی کمشنر عامر خٹک، سی پی او رضا حسن خان، خالد جاوید وڈائی سمیت دیگر سیاسی شخصیات نے شرکت کی۔ کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ امجد ملک، ملتان۔ اور ڈویژن بھر میں ڈینگی کی پرورش گاہوں کو فوری تلف کیا جائے، کمشنر ڈیرہ غازی خان کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ ڈینگی سے بچاؤ کے لیے کیے جانے والے حفاظتی اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔
غازی خان کمشنر آفس میں انسداد ڈینگی مہم کے تحت ویڈیو لنک اجلاس ہوا، جس میں ڈپٹی کمشنر طاہر فاروق، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر خلیل احمد اور دیگر نے شرکت کی۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر خلیل احمد کی جانب سے بریفنگ دی گئی۔ کمشنر ساجد ظفر ڈال نے ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں ڈینگی سے بچاؤ کے لیے حفاظتی اقدامات کا جائزہ لیا۔ کمشنر نے کہا کہ چاروں اضلاع میں بھرپور آگاہی مہم چلائی جائے، ڈینگی مچھر کی پرورش گاہوں کو بروقت طلب کیا جائے، انڈور آؤٹ ڈور سرویلنس یقینی بنائی جائے، تعلیمی اداروں اور مصروف عوامی مقامات پر آگاہی مہم چلائی جائے۔ ڈپٹی کمشنر طاہر فاروق نے کہا کہ ضلع میں 512 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں، انڈور اور آؤٹ ڈور سرویلنس یقینی بنائی جا رہی ہے۔ ابھی آپ کو بتاتے ہیں ڈیرہ غازی خان میں ہاکی کے شائقین کے لیے اچھی خبر، 13 کروڑ کی لاگت سے آسٹر ٹرف ہاکی گراؤنڈ کی تکمیل آخری مراحل میں داخل ہو گئی۔ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان کا ہاکی گراؤنڈ کا دورہ منصوبے کو 15 اکتوبر تک مکمل کرنے کا حکم دیا گیا۔ پنجاب سردار عثمان بزدار کے فنڈ سے سٹی پارک کے ہاکی گراؤنڈ کا منصوبہ 13.5 کروڑ روپے سے مکمل کیا جائے گا۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژن ساجد ظفر ڈال نے ڈپٹی کمشنر طاہر فاروق کے ہمراہ گراؤنڈ کا معائنہ کیا، اسٹروٹرف کی تنصیب اور دیگر کام کا جائزہ لیا۔ ڈویژنل سپورٹس آفیسر عطاء الرحمان، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اخوند ہمایوں رضا اور پی ایم یو کے افسران ہمراہ تھے۔ کمشنر نے منصوبے میں فیلڈ لائٹس شامل نہ ہونے پر حیرت کا اظہار کیا اور سپورٹس ڈپارٹمنٹ کو فوری طور پر فیلڈ لائٹس شامل کرنے، شائقین کے بیٹھنے کے لیے سیٹ اپس کی تعمیر اور منصوبے کی دیگر خامیوں کو دور کرنے کی ہدایت کی۔ کمشنر نے ایسٹرو ٹرف کی فنکشننگ پر خصوصی توجہ کی ہدایت کی۔ کمشنر کو بتایا گیا کہ عالمی معیار کی ایسٹرو ٹرف بچھائی جا رہی ہے اور یہ گراؤنڈ عالمی معیار کے مطابق ہوگا۔ ایسٹرو ٹرف کی تنصیب کے لیے لاہور کی ٹیم کام کر رہی ہے۔ سرگودا میں ڈی پی او فیصل گلزار نے متعدد تھانوں کے ایس ایچ اوز کے تبادلے کر دیے، نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ میں ڈی پی او فیصل گلزار نے متعدد تھانوں کے ایس ایچ اوز کو تبدیل کر دیا۔ انسپیکٹر محمد ارشد گوندل کو پولیس لائن سے ایس ایچ او تھانہ عطا شہید تعینات کر دیا گیا۔ انسپیکٹر افتخار احمد سلیقہ پولیس لائن سے ایس ایچ او تھانہ میلہ اور سب انسپیکٹر ناصر شاہ کو ایس ایچ او تھانہ میلہ سے ایس ایچ او تھانہ بلوال سٹی لگا دیا گیا۔ سب انسپیکٹر فاروق حسنات کو ایس ایچ او تھانہ بلوال سٹی سے ایس ایچ او تھانہ کوٹ مومن تعینات کر دیا گیا۔ انسپیکٹر خدا بخش کو ایس ایچ او تھانہ کوٹ مومن سے ایس ایچ او تھانہ جال چکیاں تعینات کر دیا گیا اور سب انسپیکٹر امیر احمد خان کو ایس ایچ او تھانہ عطا شہید سے ایس ایچ او تھانہ اربن ایریا تعینات کر دیا گیا ہے۔ میاں والی کے ڈھگ پہاڑی سلسلے کے دامن میں واقع نمل جھیل پانی سے بھر گئی، قریبی مکینوں اور سیاحوں نے جھیل کا رخ کر لیا۔ رپورٹ دیکھیے۔ پہاڑوں کے دامن میں موجود نمل جھیل پانی سے بھر گئی، قریبی علاقوں کے مکینوں نے نمل جھیل کا رخ کر لیا۔ مکینوں کا کہنا تھا کہ نمل جھیل آ کر خوب انجوائے کرتے ہیں۔ نمل جھیل میاں والی کا خوبصورت مقام ہے، اگر حکومت توجہ دے تو نمل جھیل سیاحوں کی توجہ کا مرکز بن سکتی ہے۔ میاں والی سٹی سے ہیں اور یہاں انتہائی خوشگوار ماحول ہے اور انتہائی جو فریش ہم یہاں کر فیل کرتے ہیں۔ میڈیا کی طرف سے ہم پھر خان صاحب ریکویسٹ کریں گے کہ نمل جھیل کو جو ہے آپ سیاحتی مقام ڈکلیئر کریں تاکہ یہاں نوجوان زیادہ سے زیادہ آ کر مستفید ہو سکیں۔ مکینوں نے بتایا کہ نمل جھیل کے کنارے بابا حافظ جی سرکار کا دربار بھی قائم ہے۔ دربار کی زیارت کے لیے آنے والے زائرین جو روڈ استعمال کرتے ہیں، اس روڈ پر پانی جمع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے دربار اور جھیل کے دیگر اعتراف کے لیے راستہ بند ہو جاتا ہے۔ تاہم نئے روڈ کی تعمیر وقت کی اہم ضرورت ہے۔ لوگ یہاں پہ کثیر تعداد میں آتے ہیں اور دربار کے زائرین بھی آتے ہیں اور مقامی آبادی کا بھی گزر ادھر سے ہوتا ہے، تو اس سڑک سے پانی کو جو ہے داخلہ روکنے کے لیے اقدامات کیے جائیں، نئی سڑک تعمیر کی جائے اور اسے سیاحتی مقام ڈکلیئر کی جائے تاکہ لوگوں کو سہولیات میسر آ سکیں۔ حکومت اگر نمل جھیل کو سیاحتی مقام قرار دے کر توجہ دے تو یہ بھی مری، سوات اور کلام سے کم خوبصورت مقام۔ کمشنر ملتان جاوید اختر سرخ فیتا کلچر کے خاتمے بارے متحرک ہو گئے۔ تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو مہینے کے پہلے دن ریونیو عوامی خدمت کچہری لگانے کا حکم دے دیا۔ حکومتی ہدایت پر کمشنر ملتان ڈویژن جاوید اختر محمود سرخ فتیانہ کلچر کے خاتمے کے لیے متحرک ہو گئے ہیں۔ انہوں نے تمام ڈپٹی کمشنرز کو مہینے کے پہلے دن ریونیو عوامی خدمت کچہری لگانے کا حکم دیا تھا۔ کمشنر جاوید اختر محمد نے کہا کہ ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنرز، تحصیلدار، سب رجسٹرار، قانون گو، پٹواری عملہ، لینڈ ریکارڈ عملہ ہر ماہ کے پہلے روز صبح 10 تا دوپہر 3 بجے تحصیل آفس موجود رہیں گے۔ تحصیل آفس میں انگوٹھے شناخت مشین اور کمپیوٹر انٹرنیٹ کی
सहूलत भी यकीनी बनाई जाए। रेवेन्यू अफसरान पूरे दिन की सर्विस डिलीवरी रिपोर्ट एडिशनल कमिश्नर रेवेन्यू को जमा कराने के पाबंद होंगे। कमिश्नर जावेद अख्तर ने कहा, वजीर आजम इमरान खान की ओपन डोर पॉलिसी विजन के तहत सरकारी दफातर के दरवाजे शहरियों के लिए खोलने के अहकाम जारी किए गए हैं। उन्होंने कहा कि वो खुद भी डिवीजन भर की तहसील दफातर का सरप्राइज दौरा करेंगे। कमिश्नर मुल्तान डिवीजन ने मजीद कहा, आवाम के लिए फर्ज मलकियत और विरासत के हसूल का अमल सहल बनाया जाएगा। लैंड रेवेन्यू और दीगर सरकारी वाजिबात की रिकवरी बेहतर की जाएगी। रेवेन्यू मामलात रिकवरी अफसरान का बुनियादी काम है, इस पर तवज्जो दें। अफसरान अवामी खिदमत के जज्बे से सरशार होकर लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम करें। रोही बना एक बार फिर वजीर आला पंजाब के शहर की आवाज। रोही की जानिब से डीजी खान के अहम मसले की निशानदही। कमिश्नर साजिद जफर डाल ने फोर्ट मनरू में म्यूजियम खंडर बना तामीर नौ की मंजूरी दी। इंतजामिया ने म्यूजियम समेत दीगर मंसूबों के लिए 10 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए। रूही एक बार फिर वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के शहर की आवाज बन गया। रूही ने फोर्ट मिनरो में खंडर बन जाने वाले म्यूजियम की निशानदही की तो कमिश्नर डीजी खान साजिद जफर डाल ने नोटिस ले लिया। कमिश्नर साजिद जफर डाल ने तमाम तर मामलात का रिकॉर्ड तलब कर लिया और इस मामले पर कानूनी राय ले ली गई, जिसके बाद कमिश्नर डीजी खान ने फोर्ट मिनरो म्यूजियम की दोबारा तामीर नौ की मंजूरी दे दी। सियाह अब फोर्ट मिनरो में म्यूजियम की भी सैर कर सकेंगे। फोर्ट मिनरो में जल्द म्यूजियम की मुरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। इंतजामिया ने फोर्ट मिनरो म्यूजियम और दीगर मंसूबों के लिए 10 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए। रूही ने फोर्ट मिनरो में तवाहाल म्यूजियम की खबर 21 सितंबर सोमवार को 12 बजे के बुलेटिन में नशर की थी। पेस्टिसाइड्स का ज्यादा इस्तेमाल नुकसानदेह है। सेक्रेटरी ज़राअत जनूबी पंजाब साकिब अली अतील कहते हैं, पेस्टिसाइड्स की ज्यादा मिकदार स्प्रे करने से कपास की फसल पर बीमारियों के हमले में इजाफा हुआ, जबकि कम मिकदार ने फायदा पहुंचाया। सेक्रेटरी ज़राअत साकिब अतील कहते हैं कि वाकई सफेद मक्खी काश्तकारों को परेशान कर रही है। मुख्तलिफ अदारों और लेबोरेटरी में होने वाले तजर्बे से ये बात सामने आई है कि पेस्टिसाइड्स की ज्यादा मिकदार से सफेद मक्खी कम होने की बजाय बढ़ रही है। जो हमें बात इसमें समझ आई कि जब इसकी पेस्टिसाइड की मिकदार जो ज्यादा डोज डाल रहे हैं उसका नुकसान ज्यादा आ रहा है। अगर उसको डोज को कम करें जो हमारे ज़री यूनिवर्सिटी के नतायज आए हैं उसमें ये बात सामने आई कि अगर डोज को आधा किया गया है तो उसके अच्छे असरात हैं। जो भी हमारे किसान भाई हैं वो महीना एक रह गया, उसमें एक तो ये करें कि इसे थोड़ा सा कट करके इस्तेमाल करें। सेक्रेटरी ज़राअत जनूबी पंजाब साकिब अली अतील का मजीद कहना था कि काश्तकार पेस्टिसाइड्स का ज्यादा इस्तेमाल करने की बजाय माहिरीन की मुशावरत से स्प्रे करें। कैमरामैन सुकलैन हैदर के साथ अतर लशारी, बहावलपुर। और रहीमिया खान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में सखर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर मलिक रिजवानुल हक ने दौरा किया। दोनों चैम्बर्स के सदूर ने सरहदी इलाकों में तजारत के दौरान दरपेश मसाइल को मिल बैठकर दूर करने का इरादा किया। और बलोचिस्तान के संगम पर वाक़े रहीमिया खान चैम्बर और सखर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदूर ने तजारत और माल की फराहमी के वक्त सरहदी इलाकों में दरपेश मसाइल के लिए मुश्तरका काविशें करने के लिए गुफ्तगू की। पंजाब से सिंध और सिंध से पंजाब आने वाले तजारती सामान को सरहदी इलाकों में रोक कर ताजरों को परेशान करने के लिए दोनों चैम्बर मिलकर कोशिशें करेंगे। सिंध में दरपेश मसाइल को सखर चैम्बर और पंजाब में दरपेश मसाइल को रहीमिया खान चैम्बर दूर करेगा। सदर सखर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मलिक रिजवानुल हक का कहना था कि ताजरों को तजारत के दौरान दरपेश मसाइल का हल चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जिम्मेदारी है। कॉमर्स में आने का विजिट करने का मकसद सिर्फ यही था कि कुछ थोड़े बहुत जो ताजिरों के साथ इंडस्ट्रियल के साथ जो इश्यूज हैं उन इश्यूज को हम आवाज बनकर हम यकजहती के साथ जो है उस इश्यूज को जो है अरबाब इख्तियारात तक हम पहुंचाएं। सदर रहीमिया खान चैम्बर चौधरी मोहम्मद शफीक का कहना था कि दोनों चैम्बर अपने अपने इलाके में एक दूसरे के ताजरों के मसाइल को दूर करने के लिए कोशिशें करेंगे। जो ट्रेड है वो रहीमिया खान डिस्ट्रिक्ट और सखर डिस्ट्रिक्ट बिल्कुल साथ संगम पर वाक़ है और सबसे बड़ी बात है दरमियान में एक बॉर्डर है। अगर हम दोनों चैम्बर्स एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन से चलेंगे, अच्छी तरह हम एक दूसरे के साथ लाइजोन में रहेंगे तो इंशाल्लाह जो बॉर्डर के ऊपर हमारे मसले मसाइल होते हैं या ट्रेड में जो दोस्तों को मुश्किलात पेश आती हैं इंडस्ट्रीज को दूसरे ट्रेडर्स को, तो इंशाल्लाह हम दोनों मिलजुल कर एक दूसरे के साथ तावन के साथ उसको हल कर सकते हैं। जुग्राफियाई हैसियत के पेश नजर दोनों चैम्बर्स के सदूर ने तजारत के फरोग के लिए MOU भी साइन किया। साबिक सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स चौधरी मोहम्मद इकराम, एग्जीक्यूटिव मेंबर वकास अकरम वड़ाइच और उस्मान असगर भी मौजूद थे। दोनों चैम्बर्स के सदूर ने एक दूसरे को एजाजी शील्ड दी। कैमरामैन अरवर सुहेल के साथ आसिम सिद्दीक, रोही, रहीमिया खान। हजरत ख्वाजा शाह सलेमान तौंसफी के उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात इख्तिताम पजीर हो गई। ज़ायरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की।
वक्त ख्वाजा शाह सुलेमानी तोंसवी के 175वें सालाना उर्स की तकरीबात इख्तिताम पजीर हो गयी। तोंसा में आज मुकामी तातील थी। इख्तितामी तकरीब में ज़ायरीन और दरगाहों के शहजादा नशीनों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौका पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। शहजादा नशीन दरबार आलिया सुलेमानिया ख्वाजा ताउल्ला तोंसवी और वली अहद ख्वाजा अली अब्बास भी तकरीब में शरीक हुए। इस मौका पर लंगर का भी इंतजाम किया गया। ज़ायरीन ने कहा कि वो यहाँ से फैज हासिल करके जाते हैं। खत्म शरीफ के बाद इख्तितामी दुआ करवाई गई। अल्लाह ताला का करम है कि ये फैज बख्श आस्ताने हैं, यहाँ पे हर एक को फैज मिलता है। एक नहीं, सब लोग यहाँ से फैज लेके जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे पूरे पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में ये औलिया कराम का जो है फैज है, ये जारी व सारी है। ये एक मोतियों की लड़ी है जो इधर से शुरू हुई है, पता नहीं कहाँ तक जाएगी। दरगाहों में अमन, मोहब्बत और भाईचारे का दरस मिलता है। औलिया कराम की तालीमात पर अमल दरामद करके माशरे में तब्दीली लाई जा सकती है। कैमरा टीम के साथ अजमत बुज़दार, तोंसा शरीफ। और इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो अब तक के लिए इतना ही।